बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, मैंने जब तैयारी की थी ना लेक्चरर उर्दू की, तो मैंने बहुत ज़्यादा किताबें पढ़ी थी और उनके बहुत सारे मैंने नोट्स बनाए थे। तो वो सारे नोट्स आहिस्ता आहिस्ता करके मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख़ से हमारे पास जो चंद नोट्स बने हुए हैं, कुछ सवालात, वो आपके साथ शेयर करती हूँ। इसी तरह और भी बहुत सारी किताबें हैं, वो सारी वन बाय वन आपके साथ शेयर करती जाऊँगी। सिराज औरंगाबादी का दौर हयात 1712 से 1764। मसनवी बोस्तान ख़याल के मुसन्निफ़ सिराज औरंगाबादी। सिराज की सिग्नेचर गज़ल का मतला, ख़बरे तहय्युर इश्क सुन, न जुनू रहा न परी रही, न तो तू रहा न तो मैं रहा, जो रही सो बेखबरी रही। इसमें तहय्युर इश्क का क्या माना है? इश्क करने के बाद खुलने वाले राज़ो नियाज़ या हैरत। मुश्ताक हूँ मैं तेरी फसाहत का वलेकिन, रांझा के नसीबों में कहाँ हीर की आवाज़। सिराज औरंगाबादी का शेर है। कुकड़ी एक किस्म की तरकारी। राधा कृष्ण हिंदी गीतों में रोमानवी किरदार था। दक्कनी शोरा में फ़ारसी सिन्फ़ गज़ल को मकामी रंग दिया बकौल सलीम अख्तर। ज़ुल्फ़ तेरी है मौज जमुना की, पास दिल इसके जो सनासी है। सनासी का मतलब होता है देखो। वली दक्कनी का मकामी रंग पे मबनी शेर है। अहले ज़ुबान कौन से लोग होते हैं? वो लोग जिन्होंने माँ की गोद में कोई ज़ुबान सीखी हो, जिनकी बोल चाल सनद याफ्ता और शायर या ज़बान के माहिर लोग। तुझ इश्क में जल जल कर सब तन को किया काजल, ये रोशनी अफ़ज़ा है आँखियाँ को लगाती जा। वली दक्कनी का शेर है। सिक्का के माना है काबिल एतमाद, मतीन या संजीदा लोग। सिक्का बंद के माना है मुस्तनद या माना हुआ। सिक्का संजीदा। तस्करा निगारों ने मकामी रंग की वजह से नज़ीर अकबर आबादी को शायर तस्लीम ना किया, ये किसका कहना है? सलीम अख्तर का। अपना वो खुश लिबास बस्ती दिखा नज़ीर, चमकाया हुस्न यार ने क्या क्या बसंत का। चमकाया हुस्न यार ने, चमकाया हुस्न यार ने क्या क्या बसंत का। नज़ीर अकबर आबादी का शेर है। दरबार की वाह वाह और सिले की चाट एक आज़ाद ख़याल और जज्बीले शायर को चुपके ही भट्टई, झूठ और खुशामद या हज़ल और तमस्खर पर इस तरह ला डालती है कि वो इसी को ही कमाल शायरी समझने लगता है। मुकदमा शेर व शायरी में हाली ने कहा था। भट्टई से मुराद बादशाहों और अमीरों की मुदाही करने वाला। हज़ल से मुराद बेहुदा गोई। दरियूज़ा गरी का माना है भीख मांगना। सम कातिल का मतलब है महलक ज़रर रसां। अरबी और संस्कृत की किताबों के तराजिम के लिए किसने दारुत तर्जमा बनाया था? मुग़ल बादशाह ने। बुरा शेर कहने की गर कुछ सज़ा है, अबस झूठ बकना अगर नारवा है, तो वो महकमा जिसका काजी खुदा है, मुकर्रर जहाँ नेको बद की सज़ा है। गुनहगार वहाँ छूट जाएंगे सारे, जहन्नम को भर देंगे शायर हमारे। हाली। आईने अकबरी की तकरीज़ किसने लिखी और ये किसकी तसनीफ़ है? सर सैयद की तसनीफ़ है। तकरीज़ गालिब ने लिखी थी, लेकिन वो इसके आईने अकबरी के आखिर में सर सैयद ने शाये ना करवाई थी। आईने अकबरी के आखिर में मौलाना सोहबानी की लिखी हुई है। और क्यों ऐसा हुआ था, इसकी डिटेल पर मबनी मेरा एक लेक्चर ऑलरेडी उर्दू की प्लेलिस्ट में मौजूद है। गालिब के खुतूत को किसने मुरतब किया था? खलीक अंजम ने। कातिब बुरहान को नज़रसानी करके किस नाम से शाये किया गया था? दुर्फेश कामियानी के नाम से। दाग की वालदा का क्या नाम था? वज़ीर बेगम। सर सैयद को लंदन में क्या खिताब मिला था? CSI। हाली ने किस मलका का कसीदा लिखा था? मलका विक्टोरिया का। शहर आशूब इस्लाम किसकी नज़्म है? शिबली की। दिल्ली उर्दू अखबार किसने जारी किया था? मोहम्मद बाकिर ने। आज़ाद को अंजमन पंजाब का सेक्रेटरी किसने बनाया था? डॉक्टर लाइटनर ने।
اردو میں شامل فارسی کے خاص حروف پے گاف یہ۔ اردو میں شامل عربی کے خاص حروف سے خے زے صاد ضاد طوے زوئے عین۔ دنیا میں پہلا چھاپا خانہ کب اور کہاں ایجاد ہوا؟ 7ویں صدی عیسوی میں چین میں۔ لیتھو یعنی سنگی طباعت کا دور 1796 عیسوی۔ روٹری طباعت سے کیا مراد ہے؟ سکرین پینٹنگ یا ایک روٹری طباعت میں باقاعدہ سکرین بنا کر لکھا جاتا ہے۔ آج کل اس تکنیک کو لیبل رائٹنگ کہا جاتا ہے اور یہ سب سے مشہور ہے۔ باجن کے ہاں عقدہ سے مراد ابتدائی ہم قافیہ اشعار۔ پین سے مراد عقدہ کے بعد آنے والے 3 3 4 4 مصرعوں کے بند۔ باجن کے مطابق تخلص سے مراد آخری بند جو عام طور پر 3 مصرعوں پر مشتمل ہو۔ شیخ باجن نے کس قسم کے زیادہ تر گیت لکھے؟ اردو قدیم پر مشتمل۔ عقدہ در پردہ صباحی کس کا گیت ہے؟ باجن کا۔ فرزند سبلی سے مراد سگا بیٹا۔ خرد و کلاں سے مراد چھوٹا بیٹا۔ ناول سودوزیاں کے مصنف خالد فتح محمد۔ ناول سودوزیاں کا موضوع نچلے اور متوسط طبقے کے مسائل۔ بدتر از اندیشہ سودوزیاں ہے زندگی، ہے کبھی جاں اور کبھی تسلیم جاں ہے زندگی۔ اقبال کے شعر سے سودوزیاں کا عنوان لیا تھا مستعار خالد فتح محمد نے۔ جھانجھن یعنی پازیب۔ غزل کے پاؤں میں جھانجھن کا حکم رکھتی ہے، یعنی کہ حیثیت رکھتی ہے، یہ ردیف ہے۔ اور ردیف غزل میں موسیقیت، ترنم اور موزونیت کو بڑھاتی ہے۔ اونٹ کے منہ میں زیرہ، خواہش سے تھوڑی زیادہ چیز، خواہش سے تھوڑی چیز۔ میں پہم ہار کر یہ سوچتا ہوں، وہ کیا شے ہے جو ہاری جا رہی ہے، جو نے لیا۔ تلون یعنی سفیدی کے علاوہ کسی اور رنگ سے رنگین چیز۔ ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ، غالب و کار آفریں، کار کشا کار ساز۔ مسجد قرطبہ کا شعر ہے، شاعر اقبال ہیں اور ان کے اردو مجموعہ بال جبریل میں موجود ہے یہ نظم۔ اردو کی پہلی نسوانی خود نوشت بیتی کہانی از شہر بانو بیگم۔ آئینہ کر دینا، واضح کر دینا۔ اس کنویں کا پانی کھاری ہے، آئینے میں بال آنا، شک پیدا ہونا۔ پاؤں ساکت گئے ہو سروت کسی کو دیکھ کر، ایک کشش ماہتاب جیسی چہرہ دلبر میں تھی۔ ثروت حسین۔ رستخیز کے معنی ہے، مراد ہے اس کی قیامت۔ شب خمار شوق ساقیِ رستخیز اندازۂ تھا، تا محیط بادۂ صورت خانہ خمیازہ تھا۔ غالب کا شعر ہے، خط فاصل کی علامت سامنے جس کو ہم سلیش کہتے ہیں۔ شب جائے کہ من بودم کس کا سفر نامہ حجاز ہے؟ شورش کاشمیری کا۔ تہذیب الاخلاق کا سنِ اجراء 1870 ہے۔ آج 7 جون ہے، درست جملہ ہے۔ جب میں پڑھتی تھی تو میں بہت تھک جاتی تھی، پھر میں سو جاتی تھی اور سوتے سوتے ٹیڑے میڑے لکھتی رہتی تھی۔ نمیدہ نم منزل بودم، شب جائے کہ من بودم، بہر سو رقص بسمل بود، شب جائے کہ من بودم۔ خسرو کا شعر ہے، مجلس ترقی ادب لاہور کا جریدہ ہے صحیفہ۔ تم نے اس شریف آدمی پر ناحق کیچڑ اچھالی، گالی دینا شریفوں کا شیوا نہیں، تمہارا لالچ تمہیں برباد کر دے گا۔ مزمر معنی ہے اس کے دل میں پوشیدہ رکھنا۔ میری تعمیر میں مزمر ہے ایک صورت خرابی کی، ہیولا بر کے خرمن کا، خون گرم دہقاں کا۔ غالب۔
نخاس چڑھنا رسوائے عام ہونا، نالش کرنا، مقدمہ دائر کرنا۔ رسالہ قواعد و زبان کا تعلق ہے فورٹ ولیم کالج سے۔ دا منسٹری آف آلموسٹ ہیپینس کی ناول نگار ہیں ارونتھی رائے۔ اس کا اردو ترجمہ بے پناہ شادمانی کے نام سے ارجمند آرا نے کیا۔ اس کا موضوع ہے مسئلہ کشمیر اور ہندو قوم پرستی۔ حفیظ جالندھری سانحہ ارتحال 20 دسمبر 1982 لاہور میں ہوا۔ چمن کے پھول بھی تیرے ہی خوشائے چی نکلے، کسی میں رنگ ہے تیرا کسی میں بو تیری۔ جلیل مانگپوری کا شعر ہے۔ ریکٹس ہڈیوں کی بیماری ہوتی ہے، اور یہ میں نے آئی تھنک جنرل نالج